सिंध हुकूमत का अमन अमान की सूरत हाल पर बड़ा फैसला। कराची समेत सूबे भर में मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद। महकमा दाखला सिंध के हुक्मनामे के मुताबिक डबल सवारी पर पाबंदी 30 रोज के लिए होगी। वजीर इत्तला'आत सिंध नासिर हुसैन जा कहते हैं, डॉक्टर आदिल अमन के दाई, उनकी शहादत सानिया है, जल्द कातिल गिरफ्तार करके साजिश को बेनकाब करेंगे। पाकिस्तान में दुश्मनों ने फिरका वारियत फैलाने की कोशिश की। वजीर आला सिंध के अहकाम पर आला सतही इंक्वायरी हो रही है। सदर मुमलिकत वजीर आजम आर्मी चीफ की मौलाना डॉक्टर आदिल की टारगेट किलिंग की मुज़म्मत। सदर आरिफ अलवी ने कहा, मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। वजीर आजम इमरान खान ने ट्वीट किया, कानून नाफिज करने वाले इदारे कातिलों को जल्द पकड़ लेंगे। आर्मी चीफ ने मौलाना आदिल की टारगेट किलिंग को पाकिस्तान दुश्मनों की जानिब से मुल्क में बदमनी पैदा करने की कोशिश करार दिया। आर्मी चीफ की मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाने के लिए सिविल इंतजामिया की हर मुमकिन मदद की हिदायत। वजीर इत्तला'आत सेनेटर शिबली फराज की डॉक्टर आदिल खान के कत्ल की शदीद मुज़म्मत। कहा, मुल्क दुश्मन अनासिर शरंगेजी और इंतशार फैलाने में नाकाम होंगे। काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात और चौधरी परवेज इलाही ने कहा, उलमा कराम उम्मत का असासा हैं। हुकूमत सिंध मौलाना आदिल खान के कातलों को फौरी गिरफ्तार करे। मुआवन खसूसी मौलाना ताहिर अशरफी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, मौलाना आदिल का कत्ल पाकिस्तान दुश्मनों की साजिश है। सिंध हुकूमत को सिक्योरिटी फराहम करना चाहिए। तशद्दुद फैलाने वाले इसराइल और भारत के एजेंट हैं। हुकूमत का महंगाई को कंट्रोल करने के लिए टाइगर फोर्स को मैदान में उतारने का फैसला। वजीर आजम ने टाइगर फोर्स को अपने इलाकों में रोजाना आटा, चीनी, दालों और घी की कीमतें चेक करने की हिदायत कर दी। ट्वीट किया, अशिया जरूरिया की कीमतें रोजाना टाइगर फोर्स पोर्टल पर भेजें। आइंदा हफ्ते कन्वेंशन सेंटर में टाइगर फोर्स से मुलाकात में कीमतों पर बात होगी। महंगाई के खिलाफ वजीर आजम के एक्शन प्लान पर अमल दरामद कल से शुरू हो रहा है। मुल्क भर में जारी महंगाई के लहर में तेजी। खाने पीने की अशिया की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। आटे का बहरान भी जारी, चीनी भी गरीबों की पहुंच से दूर। आटा 80 रुपए, दूध 120, दाल चना 170, आलू 75 रुपए किलो में फरोख्त। कहीं भी अशिया खुरनोश के सरकारी निर्ख पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा। प्राइस कंट्रोल कमेटियां और इंतजामिया मंजर से गायब। 8 रुपए में रोटी नहीं दे सकते। लाहौर में मुतहिदा नान रोटी एसोसिएशन ने कल हंगामी इजलास बुला लिया। पंजाब हुकूमत का गिरा फरोशों और जखीरांदोजों के खिलाफ क्रैकडाउन तेज करने का हुक्म। बदतरीन महंगाई और तारीखी कर्ज लेकर मुल्क के खिलाफ साजिश की गई। मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर राना सनाउल्ला की हुकूमत पर तनकीद। कहा, महंगाई और बेरोजगारी के सताए अवाम इस साजिश का अब हिसाब लेंगे। शेख रशीद के बयान पर राना सनाउल्ला बोले, एहतसाब के बाद गद्दारी का बयानिया फेल होने पर शेख रशीद ने आलमी साजिश का नया सांप छोड़ा है। मुल्क के खिलाफ बैनुल अक्वामी साजिश अरबों खरबों रुपए की फॉरन फंडिंग से हुई। 23 खुफिया फॉरन फंडिंग अकाउंट्स पकड़े गए। वजीर आजम टाइगर फोर्स बनाने के बजाय अशिया जरूरिया की कीमतें कम करें। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इन्हीं टाइगर्स ने आटा, चीनी और कोरोना फंड्स खाया। अवाम पर महंगाई के कोड़े बरसाए जा रहे हैं। हुकूमत अमनो अमान और जानो माल के तहफ्फुज में नाकाम हो चुकी। मौलाना आदिल का कत्ल फिरका वारियत की आग भड़काने की साजिश है। कराची में पीडीएम के 18 अक्टूबर के जलसे की तैयारियां जारी। पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। निसार खोड़ो कहते हैं, इमरान खान अकलियती हुकूमत के वजीर आजम हैं। पाकिस्तान के तमाम इदारे कौम के इदारे और ये आवाम को जवाब दे हैं। आज की हुकूमत भी सियासी जमातों में तोड़ फोड़ कर रही है। वजीर इत्तला'आत सिंध नासिर हुसैन शाह ने कहा, इमरान खान हर बात में कहते हैं NRO नहीं दूंगा। उनसे NRO मांग कौन रहा है?
اپوزیشن تحریک میں ریاست کو درپیش اصل چیلنج، مذہب کاٹ کا استعمال، ڈنڈا بردار جلوس اور مذہبی جذبات سلگانے کی کوشش ہے۔ وفاقی وزیر سائنس فواد چودھری کا ٹویٹ۔ فواد چودھری نے کہا، اپوزیشن کی تحریک سے فرقہ وارانہ کشیدگی میں اضافہ اور تحریک کا پرتشدد ہونا بعید از قیاس نہیں۔ وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں، بڑے عوامی اجتماعات نہیں ہونے چاہیے، اس سے کرونا کی دوسری لہر آ سکتی ہے۔ کرونا کیسز بڑھنے پر کراچی، اسلام آباد، آزاد کشمیر میں منی اسمارٹ لاک ڈاؤن دوبارہ نافذ۔ وفاقی دارالحکومت کے 3 سب سیکٹرز کو مختلف گلیاں سیل۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر کا ٹویٹ، کہتے ہیں گزشتہ 6 ہفتوں سے کرونا کیسز بڑھنے کی شرح 2% سے کم تھی، جو اب 2% سے زیادہ ہو گئی۔ ملک بھر میں انتظامیہ کو حفاظتی اقدامات یقینی بنانے کی ہدایت کر دی گئی۔ عوام کے تعاون کے بغیر کرونا کا پھیلاؤ روکنا ممکن نہیں۔ ملک میں کرونا کے وار جاری، وبا نے مزید 12 جانیں لے لی، جہاں پر افراد کی تعداد 6,570 تک جا پہنچی۔ 24 گھنٹوں میں مزید 666 مریض سامنے آ گئے۔ ایکٹیو کیسز کی تعداد 8,904، 3,03,465 مریض مکمل صحت یاب ہو چکے۔ احتیاط نہ کی تو کرونا وائرس جاتے جاتے پلٹ سکتا ہے۔ وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا بیان، کہا شہری عوامی مقامات پر ماسک پہننے اور سماجی فاصلہ برقرار رکھنے کی پابندی پر عمل کریں۔ تعلیمی اداروں، دفاتر اور ہجوم والے مقامات پر انسداد کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ادھر وزیر اعلی عثمان بزدار سے صنعت کار جلال الدین رومی کی ملاقات۔ وزیر اعلی نے کہا، 13 اسپیشل اکنامک زون بننے سے پنجاب میں صنعتی انقلاب آئے گا۔ مسلم لیگ نون کے ایم پی اے اشرف انصاری نے 16 اکتوبر کو گوجرانوالہ میں ہب پاکستان ریلی نکالنے کا اعلان کر دیا۔ اشرف انصاری کہتے ہیں، پاکستان اور اداروں سے یکجہتی کے لیے 16 اکتوبر کو صرف ہب پاکستان ریلی ہوگی۔ گوجرانوالہ کے عوام ایسا کوئی پروگرام نہیں ہونے دیں گے جہاں پاکستان کے خلاف سازشیں کی جائیں۔ کے پلیٹ فارم سے الیکشن نہیں لڑنا چاہتا تھا، شہباز شریف کے پیغام پر نون لیگ کی ٹکٹ قبول کی۔ رکن پنجاب اسمبلی میاں جلیل احمد شرکپوری کی میڈیا سے گفتگو، کہا مجھے پارٹی کے فیصلوں سے اختلاف کرنے کا حق ہے، بدکماش شخص ایم پی اے بن گیا جس نے میرے ساتھ بد اخلاقی کی، اگر نواز شریف اور شہباز شریف نے اس شخص کے خلاف ایکشن نہ لیا تو سمجھوں گا وہ بھی اس کے ہم خیال ہیں۔ ادھر وزیر ہاؤسنگ پنجاب میاں محمود رشید کی جلیل شرکپوری سے ملاقات، پیش آنے والے واقعے کی مذمت کی۔ کراچی سمیت سندھ بھر کے لیے نیا ہیٹ ویو الرٹ جاری، دن کے اوقات میں درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اگلے 6 سے 8 دن تک شہر میں ہیٹ ویو برقرار رہے گی۔ محکمہ موسمیات کے شہریوں کو بلا ضرورت گھر سے نہ نکلنے کی ہدایت۔ افغان طالبان دوبارہ ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکی صدر دیکھنے کے خواہاں۔ ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کہتے ہیں، ہم پر امید ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ صدارتی الیکشن جیت جائیں گے اور افغانستان سے تمام امریکی فوجیوں کو نکال لیں گے۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے بین المذاہب ہم آہنگی حافظ طاہر محمود اشرفی کا کہنا ہے کہ مولانا عادل کی ٹارگٹ کلنگ پاکستان اور اسلام دشمنوں کی سازش ہے، تشدد پھیلانے والے اسرائیل اور بھارت کے ایجنٹ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت، سیکیورٹی اداروں اور علماء کرام نے مل کر اس سازش کو ناکام بنانا ہے۔ پاکستان اور اسلام دشمن عناصر جو ہیں، محرم الحرام سے قبل یہ کوشش کی کہ پاکستان کے اندر فرقہ وارانہ فسادات پیدا ہوں۔ الحمدللہ حکومت پاکستان نے، علماء اور مشائخ نے، ذرائع ابلاغ نے، ہم سب نے مل کر اس بھارت اور اس کے حلیفوں کی سازش کو ناکام بنایا۔ کل مولانا عادل خان صاحب کو نشانہ بنایا گیا،
हम समझते हैं कि ये एक बैन अल-अक्वामी पाकिस्तान के और इस्लाम के दुश्मनों की साजिश है। इसकी तहकीकात भी होनी चाहिए और जो जिम्मेदार हैं उनको सजा भी मिलनी चाहिए। और हुकूमत का महंगाई को कंट्रोल करने के लिए टाइगर फोर्स को मैदान में उतारने का फैसला। वजीर आजम ने टाइगर फोर्स को अपने इलाकों में रोजाना आटा चीनी दालों और घी की कीमतें चेक करने की हिदायत कर दी है और ट्वीट किया है कि अशिया जरूरिया की कीमतें रोजाना टाइगर फोर्स पोर्टल पर भेजी जाएं। हुकूमत का महंगाई कंट्रोल करने के लिए टाइगर फोर्स को मुतहरिक करने का फैसला। वजीर आजम की टाइगर फोर्स को अपने इलाकों में रोजाना आटा चीनी घी की कीमतें चेक करने की हिदायत। मुल्क भर में महंगाई के साथ साथ मुनाफाखोरी उरूज पर पहुंच गई है। कहीं भी अशियाए खुरनोश की सरकारी कीमतों पर अमल दरामद नहीं किया जा रहा। दुकानदार दूध आटा चीनी दालें सब्जियां फल और गोश्त समेत तमाम अशिया के मुंह मांगे दाम वसूल कर रहे हैं। होशुबा महंगाई के बायस हर चीज आम आदमी की पहुंच से दूर हो गई है। महंगाई का जिन बेकाबू, मुल्क भर में अशियाए खुरनोश की कीमतें बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। कराची में शहरियों के लिए आटा खरीदना मुहाल हो गया। कुछ माह पहले तक 60 रुपए फी किलो में फरोख्त होने वाला आटा अब 80 रुपए किलो हो गया। सरकारी निर्ख के मुताबिक 94 रुपए फी लीटर वाला दूध 120 रुपए में मिल रहा है। लाहौर में भी दुकानदार अशिया की सरकारी रेट से कहीं ज्यादा कीमत वसूल करने लगे। आलू 55 रुपए किलो की बजाय 80 रुपए, प्याज 76 की बजाय 100 रुपए, टमाटर 86 के बजाय 120 रुपए, लहसुन 240 के बजाय 350 और अदरक 450 के बजाय 600 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहा है। उधर छोटा गोश्त 900 रुपए की बजाय 1200 से 1300 रुपए और बड़ा गोश्त 550 की बजाय 650 रुपए में बिक रहा है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के त्वार बाजार भी महंगाई का मरकज बन गए, जहां आलू 80 रुपए किलो, टमाटर 120, प्याज 70 रुपए फी किलो फरोख्त होते रहे। पिशावर में जिला इंतजामिया ने गोश्त 400 और दूध 120 रुपए फी किलो का सरकारी निर्ख जारी कर दिया। फलों की कीमतें भी आसमान पर पहुँच गयी। अंगूर 210, सेब 160, केला 100 और अमरूद 140 रुपए फी किलो फरोख्त हो रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्ला ने कहा है कि बदतरीन महंगाई और तारीखी कर्ज लेकर मुल्क के खिलाफ साजिश की गई। महंगाई और बेरोजगारी के सताए अवाम अब इस साजिश का हिसाब लेंगे। वजीर रेलवे शेख रशीद के बयान पर रद्दे अमल देते हुए राना सनाउल्ला ने कहा कि एहतसाब के बाद गद्दारी का बयानिया फेल होने पर बैन अल-अक़वामी साजिश का नया साम छोड़ा गया है। मुल्क के खिलाफ बैन अल-अक़वामी साजिश खरबों रुपए की फॉरन फंडिंग से हुई। 23 खुफिया फॉरन फंडिंग अकाउंट पकड़े गए। साजिश के जरिए 5.8% की से तरक्की करती मईशत मनफी 0.4 पर लाई गई। बैन अल-अक़वामी साजिश के जरिए सीपैक रोल बैक किया गया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा कि आवाम पर महंगाई के कोड़े बरसाए जा रहे हैं। कौम को टाइगर फोर्स की नहीं सस्ती अशिया की जरूरत है। हुकूमत अमनो अमान के क्याम और जानो माल के तहफ्फुज़ में नाकाम हो गई। ये बात उन्होंने लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कही। चारों तरफ से अंधेरे, चारों तरफ से मायूसियां, चारों तरफ से महंगाई और बेरोजगारी के कोड़े आवाम पर ये हुकूमत बरसा रही है। आज भी जनाब इमरान खान साहब ने ऐलान किया है, महंगाई को खत्म करने के लिए टाइगर फोर्स बनाऊंगा। बाबा टाइगर फोर्स बनाने की जरूरत नहीं है, हर हुकूमत ने यही टाइगर फोर्स बनाई है और वही टाइगर फोर्स ने भी कौम की दौलत पर कब्जा किया है। नून लीग के एमपीएस ने मेरे साथ बदतमीजी की। पार्टी ने मुझे तो झूठा नोटिस जारी किया मगर इनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया। रुकने पंजाब असेंबली मियां जलील शरखपुरी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा नून लीग के कायद ने मामले पर नोटिस ना लिया तो अपना रास्ता तब्दील कर लूंगा। मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म पे अगर मैं दोबारा आया हूँ तो पूरे अदब और एहतराम के साथ आया हूँ, लेकिन अगर किसी इशू के ऊपर क़यादत का कोई ऐसा फैसला जो मैं समझता हूँ गैर मुनासिब है, मुझे उससे इख्तलाफ करने का पूरा हक है। मेरे जैसे बाकरदार आदमी के सामने मेरा रास्ता रोके, बदमाशी करने की कोशिश करे, बाहर आला असेंबली के फ्लोर पे ये जो कुछ हुआ ये गैर कानूनी भी है, गैर आइनी भी है, गैर अखलाकी भी है, गैर शरई भी है। अगर कल तक मियां नवाज शरीफ साहब का और राणा सनाउल्लाह साहब का फैसला इस बेहुदा शख्स के खिलाफ नहीं आता फिर हम समझेंगे कि वो खुद इस मिजाज के हैं, हम फिर सोचेंगे कि हम उसके उनके साथ कैसे चल सकते हैं और मुस्लिम लीग के अंदर हमने किस तरीके से चलना है।
اپوزیشن تحریک میں ریاست کو درپیش اصل چیلنج مذہب کارڈ کا استعمال ڈنڈا بردار جلوس اور مذہبی جذبات سلگانے کی کوشش ہے وفاقی وزیر سائنس فواد چودھری کا ٹویٹ فواد چودھری نے کہا اپوزیشن کی تحریک سے فرقہ ورانہ کشیدگی میں اضافہ اور تحریک کا پرتشدد ہونا بیدس قیاس نہیں فواد چودھری کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے مسلم لیگ نون کے ایم پی اشرف انصاری نے 16 اکتوبر کو گوشاوالا میں حب پاکستان ریلی نکالنے کا اعلان کر دیا ہے اشرف انصاری کہتے ہیں کہ پاکستان اور اداروں سے یکجہتی کے لیے 16 اکتوبر کو صرف حب پاکستان ریلی ہوگی گوشاوالا کے عوام ایسا کوئی پروگرام نہیں ہونے دیں گے جہاں پاکستان کے خلاف سازشیں کی جائیں گوجرانوالا کے عوام کسی ایسے جلسے کو نہیں ہونے دیں گے جہاں پر پاکستان کے اداروں کو بدنام کیا جائے گوجرانوالا کے لوگ ایسے کسی پروگرام کا انعقاد کرنے کی اجازت ہر صورت نہیں دیں گے گوجرانوالا میں صرف ایک ہی پروگرام ہوگا اور وہ پروگرام ہوگا انشاءاللہ حب پاکستان ریلی تمام شہری جو ہیں وہ ہر اس پروگرام کو مسترد کر دیں گے جو پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہو پی ایس پی کے انجام تک پہنچنے کا خواب دیکھنے والے خود دل برداشتہ ہو گئے چیئرمین پاک سرزمین پارٹی مصطفیٰ کمال کا جلسے سے خطاب کہا کہ اپنی کرپشن کو چھپانے کے لیے نفرت کی سیاست کی جا رہی ہے نفرت کی سیاست نے شہر میں بہت تباہی کی آج 35-35 سال پرانی پارٹی اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہی ہے آج جن کے پاس وزارت عظمیٰ ہے جن کے پاس صوبے کی وزارت اعلیٰ ہے وہ بھی اپنے ساتھ لوگوں کو نہیں کھڑا کر پا رہے اس نفرت کی سیاست میں اس شہر نے بہت تباہی بربادی دیکھی ہے بجلی مہنگی کر دی پانی نہیں دے رہے آج ہمارے شہر ویران ہے مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین اور سپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ گلگت بلتستان میں انتخابات فیر اور فری ہونے چاہیے چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی سے نگران وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان میر افضل خان نے ملاقات کی وفاقی وزیر طارق بشیر چیما سینیٹر کامل علی آغا شافع حسین اور جی ایم سکندر بھی موجود تھے چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی نے کہا کہ گلگت بلتستان کے انتخابات میں سب کو آزادانہ طور پر حصہ لینے کا موقع ملنا چاہیے ہماری جماعت نے ہمیشہ اس علاقے کی اہمیت کو تسلیم کیا اس موقع پر نگران وزیر اعلیٰ میر افضل خان نے کہا کہ چودھری شجاعت حسین نے اس خطے کی ترقی و خوشحالی کے لیے اہم کردار ادا کیا ہے